बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा है रब्बे जलील के बाबरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। तमाम देखने और सुनने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। फेसबुक मार्केटिंग मैनेजमेंट कोर्स वेलकम मॉड्यूल। आज की ये वीडियो वेलकम मॉड्यूल के लास्ट टॉपिक जो स्टार्ट योर ऑन बिजनेस विद नो इन्वेस्टमेंट के बारे में है। स्टार्ट योर ऑन बिजनेस विद नो इन्वेस्टमेंट के पैसों के बगैर आप अपना खुद का कारोबार कैसे शुरू कर सकते हैं। यहाँ पर हमें कुछ चीज़ें समझने की ज़रूरत है। सबसे पहले हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि एक ई कॉमर्स स्टोर क्या होता है। व्हाट इज़ ई कॉमर्स स्टोर। आम तौर पर एक ई कॉमर्स स्टोर जो होता है वो जस्ट लाइक अ शॉप होती है, यानी एक दुकान होती है। उस दुकान में फ़र्क ये होता है कि वो फिज़िकल की बजाय ऑनलाइन होती है, यानी अपनी प्रोडक्ट्स को ऑनलाइन सेल करते हैं। इसके अलावा जो एक फ़िज़िकल स्टोर है वो अपनी फिज़िकली प्रेजेंस के साथ साथ ऑनलाइन प्रेजेंस भी रख सकता है, यानी ऑनलाइन स्टोर भी बना सकता है। एक फ़िज़िकल स्टोर ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरह से प्रोडक्ट को सेल कर सकते हैं। मेरे पास एक वेबसाइट है। अगर मैं इस वेबसाइट पर प्रोडक्ट्स की इमेजेस लगाता हूं और उन प्रोडक्ट्स को एडवर्टाइजिंग के ज़रिए सेल करता हूं और एडवर्टाइजिंग के ज़रिए कस्टमर मेरी वेबसाइट पर आते हैं और प्रोडक्ट्स को ऑनलाइन बाय करते हैं, यानी ऑर्डर प्लेस करते हैं। ऑर्डर आने के बाद फिज़िकल प्रोडक्ट्स मेरे गोदाम या वेयर हाउस में पड़ी होती हैं, उनको मैं उठाता हूँ और मैं खुद डायरेक्ट अपने कस्टमर को भेज देता हूँ। दिस इज़ कॉल्ड ई कॉमर्स स्टोर। और अगर मैं प्रोडक्ट्स को वेबसाइट के थ्रू ऑनलाइन सेल कर रहा हूं लेकिन प्रोडक्ट्स मेरे पास हैं नहीं, प्रोडक्ट्स किसी सप्लायर के पास पड़ी हैं जिसकी वो प्रोडक्ट्स हैं, ऐसे में जब कस्टमर ऑनलाइन ऑर्डर करेगा तो मैं सप्लायर से कहूँगा कि वो प्रोडक्ट मुझे सेंड करे ताकि मैं कस्टमर को भेज सकूँ। दिस इज अगेन ई कॉमर्स। अब हम ड्रॉप शिपिंग के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। व्हाट इज ड्रॉप शिपिंग। ड्रॉप शिपिंग क्या होती है। ड्रॉप शिपिंग का कॉन्सेप्ट थोड़ा सा मुख्तलिफ है। ड्रॉप शिपिंग भी ई कॉमर्स होती है, लेकिन ड्रॉप शिपिंग ई कॉमर्स ये होती है कि मेरे पास अपनी फिजिकल कोई प्रोडक्ट नहीं होती, मेरे पास सिर्फ अपनी एक वेबसाइट और मार्केटिंग की स्किल है। मेरे पास मुख्तलिफ प्रोडक्ट के सप्लायर्स हैं। वो सप्लायर्स पाकिस्तान, इंडिया, चाइना, बांग्लादेश या कहीं से भी हो सकते हैं। मैं अपने मुख्तलिफ सप्लायर से प्रोडक्ट्स की इमेजेस लूँगा, अपनी वेबसाइट पर लगाऊंगा और उन प्रोडक्ट्स की एडवर्टाइजिंग करूँगा। और जब कस्टमर मेरी वेबसाइट पर ऑर्डर प्लेस करेंगे तब मैं सप्लायर से कहूँगा कि ये मेरे कस्टमर की डिटेल्स है जिन्होंने फ़लाँ प्रोडक्ट्स के ऑर्डर किए हैं, उन प्रोडक्ट्स को अपने वेयर हाउस से उठाओ और मुझे मत भेजो, डायरेक्ट कस्टमर को भेज दो। दिस इज कॉल्ड ई कॉमर्स ड्रॉप शिपिंग। आज सप्लायर भी समझते हैं कि ड्रॉप शिपिंग क्या होती है। मैं किसी सप्लायर को कहता हूं कि मेरे पास कुछ प्रोडक्ट्स के ऑर्डर्स हैं लेकिन वो ड्रॉप शिपिंग पे हैं, तो वो कहेगा कोई बात नहीं, आई कैन डू दैट। अपने कस्टमर की डिटेल भेजें। लेकिन एक और बात, जब मैं कस्टमर के ऑर्डर और पेमेंट को रिसीव कर लूंगा तब मैं सप्लायर के पास जाऊंगा कि ये मेरे कस्टमर की डिटेल्स हैं, आपने इस एड्रेस पर कस्टमर को प्रोडक्ट भेजनी है। ऐसी सूरत में सप्लायर्स आपको कहेंगे कि जिस जिस आइटम के जितने ऑर्डर्स आप प्लेस करें हमें साथ साथ पेमेंट करते जाना और हम आपके कस्टमर को डायरेक्ट प्रोडक्ट भेजते जाएंगे। हो सकता है मेरी वेबसाइट पर 10 टी शर्ट्स, 12 वॉचेस और 8 शूज के ऑर्डर आए हों। हो सकता है हर आइटम का सप्लायर डिफरेंट हो, क्योंकि ऑर्डर बल्क में नहीं होते, इसलिए सप्लायर्स कहते हैं कि आप साथ साथ पेमेंट करते जाएं, क्योंकि आपने कौन सी पेमेंट खुद अपने पास से अदा करनी होती है। जब कस्टमर ऑर्डर प्लेस करता है तो साथ ही वो पेमेंट भी कर देता है। ऐसे में ये काम बहुत आसान होता है, इसमें रिस्क नहीं है और ना ही इसमें कोई इन्वेस्टमेंट होती है। अगर आपको अपनी वेबसाइट पर हजारों की तादाद में ऑर्डर्स आते हैं और आपने अपने पास कोई फिजिकल प्रोडक्ट नहीं रखी हुई, आपने आगे ड्रॉप शिपिंग पे सप्लायर के साथ एग्रीमेंट किया हुआ है कि जब मुझे ऑर्डर आएगा तब मैं आपसे मंगवा लूंगा। ऐसा काम पूरी दुनिया में चलता है। ड्रॉप शिपिंग में आप किसी भी सप्लायर की प्रोडक्ट को अपनी वेबसाइट पर रख सकते हैं। यू हैव टू वेरी इंपॉर्टेंट थिंग्स। सवाल ये पैदा होता है, अगर वेबसाइट पर आपके पास प्रोडक्ट नहीं है तो फिर आपके पास क्या है। आपके पास दो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें हैं। नंबर 1, आपके पास बहुत अच्छी डिसेंट सी वेबसाइट है। दूसरी सबसे अहम चीज क्या है जो कि हर कारोबारी शख्स को चाहिए होती है, सेल्स। अगर रोजाना की बुनियाद पर आपकी वेबसाइट पर हजारों की तादाद में ऑर्डर्स आते हैं तो दुनिया में कोई भी सप्लायर आपके साथ खड़ा हो सकता है कि मेरे साथ मिलकर काम करें। वजह क्या है? क्योंकि आपके पास सेल्स है। बिजनेस अट्रैक्ट एवरीवन। एक और अहम बात, आपके पास सेल्स कहां से आ रही है? थ्रू फेसबुक एडवर्टाइजिंग।
अगर आप फेसबुक मार्केटिंग मैनेजमेंट का ये कोर्स अच्छे तरीके से सीख लेते हैं, ये वो टूल है जो आपके सप्लायर के पास भी नहीं है। एक तरफ आप देखें amazon.com को और एक तरफ आप देखें aliexpress.com को, दोनों को कंपेयर करें तो amazon पर सप्लायर बहुत बेहतर तरीके से चीज़ें सेल करते हैं aliexpress.com के सप्लायर की निस्बत। शायद चाइनीज सप्लायर्स aliexpress.com पर इतने बेहतर तरीके से चीज़ें सेल नहीं कर पाते, शायद वो प्रोडक्ट की तस्वीरें बेहतर तरीके से नहीं बना पाते। अगर आप इन बातों को अंडरस्टैंड कर लें और अपनी वेबसाइट पर चीज़ों को बेहतर तरीके से लगाएं और प्रोडक्ट की क्वालिटी और चीज़ों को अच्छे तरीके से मैनेज करें तो आप भी अपनी सेल्स बेहतर कर सकते हैं। ड्रॉप शिपिंग के बिजनेस को शुरू करने के लिए आपको क्या चाहिए? ड्रॉप शिपिंग के लिए आपको एक सिंपल सी ई कॉमर्स वेबसाइट चाहिए जो आप शॉपिफाई, वर्डप्रेस, बूटस्ट्रैप या HTML पे बना सकते हैं। और भी बहुत से टूल्स हैं जिन पर आप वेबसाइट बना सकते हैं। नंबर 2 पे आपको पेमेंट गेटवे चाहिए। पेमेंट गेटवे लेने में बड़ी हद तक शॉपिफाई आपकी मदद कर देता है। अगर वहां पे नहीं मिलता तो कोई बात नहीं, अब पाकिस्तान में भी कुछ बैंक ने पेमेंट गेटवे शुरू कर दिया है। पेमेंट गेटवे की जरूरत भी आपको तब पड़ेगी जब आप अपनी प्रोडक्ट को पाकिस्तान से बाहर किसी और कंट्री में सेल करेंगे। अगर आप पाकिस्तान में अपनी प्रोडक्ट को बेचना चाहते हैं फिर तो ये और भी आसान हो जाएगा, क्योंकि पाकिस्तान में कैश ऑन डिलीवरी ज्यादा चलती है, तो आप पाकिस्तान में कैश ऑन डिलीवरी पे काम कर सकते हैं। बेनिफिट ऑफ ड्रॉप शिपिंग, फायदा ये है ड्रॉप शिपिंग का, इसके ऊपर पैसा नहीं लगता, इसमें लो और नो कैपिटल इन्वेस्टमेंट है। आप इसमें मैसिव प्रोडक्ट यानी बड़े पैमाने पर मसनूआत डाल सकते हैं। अगर आपके पास एक वेबसाइट है तो आप उसमें घरेलू चीजें, किचन की चीजें, क्रॉकरी की आइटम, क्लॉथिंग से लेकर रिपेयरिंग की आइटम तक आप इसमें सारी चीजें डाल सकते हैं। ड्रॉप शिपिंग के कारोबार में किसी भी किस्म का कोई रिस्क नहीं है। ड्रॉप शिपिंग का बिजनेस आप दुनिया के किसी भी कोने में बैठकर अच्छे तरीके से कर सकते हैं। ये हाईली स्केलेबल बिजनेस है। आज अगर आप 10 रुपए का काम कर रहे हैं तो कल आप उसे 10 लाख तक लेके जा सकते हैं। डिसाइड ऑन द प्रोडक्ट रेंज एंड इन विच कंट्री यू वांट टू सेल आउट। अच्छी बात इसमें यह है कि आप फैसला करें कि आप अपनी वेबसाइट पर किस रेंज की प्रोडक्ट को रखना चाहते हैं और किस कंट्री में उन प्रोडक्ट्स को सेल आउट करना चाहते हैं। आप पाकिस्तान में बेचना चाहते हैं या आप एक ग्लोबल ब्रांड बनाना चाहते हैं। आगे चलकर हम निश के ऊपर बात करेंगे कि निश क्या होती है, निश को कैसे तलाश करते हैं और फेसबुक पर निशेस कैसे तलाश होती हैं, उसकी टारगेटिंग कैसे करते हैं। स्टे अवे फ्रॉम सच थिंग्स दैट गो इनसाइड द बॉडी और ऑन द बॉडी। अच्छी बात यह है कि अपने किसी भी सप्लायर्स की प्रोडक्ट को बेचने से पहले उस प्रोडक्ट का सैंपल मंगवा कर देख लेना चाहिए और वक्तन फवक्तन आपको अपने सप्लायर्स के सैंपल देखते रहना चाहिए। मेरा आपको एक मशवरा है कि ऐसी चीज़ों को मत बेचें जो इंसान कंज्यूम करता है, यानी खाने पीने की चीज़ें, जब तक आपके पास कोई रिलायबल सप्लायर नहीं होता। और ऐसी चीज़ों से भी परहेज करें जो कॉस्मेटिक के रिलेटेड हों, जो कस्टमर ने जिस्म पे लगानी होती है, क्योंकि प्रोडक्ट आप मैनेज नहीं करते, प्रोडक्ट को सप्लायर मैनेज कर रहा होता है, लेकिन ब्रांड नेम तो आपका चल रहा है। ऐसे में आपका ब्रांड नेम खराब हो सकता है। ऐसा रिस्क नहीं लेना चाहिए। कस्टमर को अच्छी चीज़ें दें और अच्छे तरीके से ट्रीट करें। कस्टमर इज़ द किंग। आप अच्छा बिजनेस करेंगे तो आपको अच्छे पैसे आएंगे। बेहतर है कि आप इन दो चीज़ों पे काम ना करें। थोड़ा सा मज़ीद और समझने की कोशिश करते हैं कि ड्रॉप शिपिंग क्या होती है और किस तरीके से होती है। सबसे पहले हम aliexpress.com को ओपन करते हैं। वैसे इसके बारे में मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हर कोई इसके बारे में जानता है कि ये एक चाइनीज़ वेबसाइट है। एक और वेबसाइट है, उसके बारे में मैं बता देता हूँ, जिसका नाम है soaestheticshop.com के नाम से ये एक वेबसाइट है जो ड्रॉप शिपिंग करते हैं। अब ये ज़्यादातर ड्रॉप शिपिंग करते हैं। मिसाल के तौर पर हम इस वेबसाइट के ऊपर ये सर्च बॉक्स के अंदर यहाँ पे एक कीवर्ड सर्च करते हैं। यहाँ पे हम जैकेट की प्राइस देखते हैं कि ये जैकेट को कितने में सेल कर रहे हैं। ये जी वेबसाइट है जो ड्रॉप शिपिंग का बिज़नेस करते हैं। ये जैकेट्स हैं, इनकी प्राइस यहाँ पे ये दे रहे हैं। इसके सेकंड पेज के ऊपर देखते हैं जी, ये एक जैकेट है जो अपनी वेबसाइट के ऊपर $50 में सेल कर रहे हैं। अब हम इस जैकेट को अली एक्सप्रेस के ऊपर देखते हैं कि वहाँ पे ये कितने में सेल हो रही है।
یہاں پہ اس کو سرچ کرتے ہیں علی ایکسپریس کے اوپر کہ سیم یہی جیکٹ یہاں پہ کتنے میں سیل ہو رہی ہے. یہی جیکٹ ہے، یعنی کہ تقریباً یہ $17 میں سیل کر رہے ہیں، اور یہ تقریباً $18 میں سیل کر رہا ہے. یہ سپلائر بھی تقریباً $18 میں سیل کر رہا ہے، اور یہ بھی فری شپنگ کے اندر یہ سیل کر رہے ہیں. اب اس کو اوپن کر لیتے ہیں. یہاں پہ اس جیکٹ کو آپ دیکھیں، سیم وہی ڈیزائن 1987، سیم وہی جیکٹ. یہ دیکھیں، یہ جیکٹ یہاں پہ سپلائر $18 کے اندر سیل کر رہے ہیں، وہ بھی فری شپنگ میں. اور اس ویب سائٹ کے اوپر یہ جیکٹ کتنے میں سیل کر رہے ہیں؟ یہ $50 کے اندر سیل کر رہے ہیں. ابھی اس بندے کے پاس کیا ہے، یا اس آنر کے پاس کیا ہے؟ اس کے پاس ایک ویب سائٹ ہے اور اس کے پاس مارکیٹنگ کی سکل ہے. اس نے کیا کیا ہے کہ یہ علی ایکسپریس کے اوپر گیا ہے، ان سپلائر سے اس نے پروڈکٹ کی امیجز لی ہیں اور اس کو اپنی ویب سائٹ کے اوپر لگایا ہے، اور اپنی اس ویب سائٹ کی پروڈکٹ کی یہ ایڈورٹائزنگ کر رہے ہیں ورلڈ وائڈ، یعنی کہ کسی بھی کنٹری کو یہ ٹارگٹ کر سکتے ہیں. اور اس نے اپنی ویب سائٹ کے اوپر گیٹ وے لگایا ہوا ہے کہ جس کے تھرو جب کسٹمر آرڈر کرے گا تو ساتھ وہ پیمنٹ بھی کر دیتا ہے. تو وہاں سے یہ AliExpress.com سے یہ کتنے میں اٹھا رہا ہے؟ وہاں سے یہ $18 کے اندر اٹھا رہا ہے. اور یہاں پہ کتنے میں سیل کر رہے ہیں؟ یہاں پہ $50 میں سیل کر رہے ہیں. تو یہاں سے آپ مارجن اس کا دیکھ لیں کہ یہ تقریباً $30 پر آرڈر یہ ارن کر رہا ہے. اور $30 میں سے اگر وہ $5 ایڈورٹائزنگ کے اوپر سپینڈ کرتا ہے، اگر $5 کی بجائے اگر $10 بھی یہ ایڈورٹائزنگ کے اوپر سپینڈ کرتا ہے پر آرڈر، یعنی کاسٹ پر ایکشن، تو یہ پھر بھی $20 پر آرڈر ارن کر رہا ہے. اور اپنے پاس سے یہ کیا انویسٹ کر رہا ہے؟ کچھ بھی نہیں. یہ جسٹ انویسٹ کر رہا ہے اپنی ایڈورٹائزنگ کے اوپر. اس کی سکل اگر اچھی ہے، اس کے پاس اگر آرڈر آ رہے ہیں، تو یہ بہت اچھا ارن کر رہا ہے بیٹھے بٹھائے. اور یہ کام وہ دنیا کے کسی کونے میں بیٹھ کے کوئی بھی کر سکتا ہے. یہ آپ کر سکتے ہیں، میں کر سکتا ہوں، کوئی اور بھی کر سکتا ہے. تو یہ ڈراپ شپنگ ایسے ہوتی ہے کہ آپ کے پاس جسٹ ایک ویب سائٹ ہونی چاہیے اور آپ کے پاس یہ مارکیٹنگ کی سکل ہونی چاہیے کہ آپ اپنے کسٹمر کو کیسے اپنی ویب سائٹ کے اوپر لے کے آ سکتے ہیں. تو اس طرح کوئی بھی سپلائر آپ کے ساتھ بزنس کر سکتا ہے. کسٹمر آرڈر کرے گا تو پہلے پیسے آپ کے پاس آئیں گے. آپ ان میں سے اپنے پاس سے کچھ بھی نہیں لگانا، آپ نے اس میں سے سپلائر سے پروڈکٹ بائی کر رہے ہیں، وہ پیمنٹ آپ اپنے سپلائر کو کریں گے کہ یہ میرے کسٹمر کی ڈیٹیل ہے، آپ نے یہ پروڈکٹ مجھے سینڈ نہیں کرنی، آپ نے ڈائریکٹ میرے کسٹمر کو سینڈ کرنی ہے. تو وہ وہاں سے پروڈکٹ کو اٹھائے گا اور ڈائریکٹ کسٹمر کو ڈیلیور کر دے گا، اور وہ بھی فری شپنگ کے اندر. یہ دیکھیں اور بھی کوئی سپلائر ہیں، یہ $22 کے اندر، $18، 33، 35، 18، 45. یعنی کہ آپ نیگوسیشن کر کے اپنے سپلائر کے ساتھ، اس کے ساتھ ایک لائحہ عمل کر کے، اس کے ساتھ ایگریمنٹ کر کے آپ اس طرح اپنے سپلائر کے ساتھ بزنس کر سکتے ہیں، اور اس طرح یہ ڈراپ شپنگ آپ کر سکتے ہیں. اسی طرح ایک اور ہم ٹی شرٹ کے بارے میں دیکھتے ہیں. یہ بہت ہی ایک اچھی ٹی شرٹ ہے. اس کے بارے میں دیکھتے ہیں کہ اس ویب سائٹ کے اوپر جو ڈراپ شپنگ کا بزنس کر رہے ہیں، اس ویب سائٹ کے اوپر یہ ٹی شرٹ کتنے میں سیل کر رہے ہیں. لیں جی، اس ویب سائٹ کے اوپر یہ ٹی شرٹ $22 میں سیل کر رہے ہیں. یہ بہت ہی اچھی ٹی شرٹ ہے. اس ویب سائٹ کے تھرو یہ کتنے میں؟ $22 میں سیل کر رہے ہیں. اب اسی ٹی شرٹ کو ہم AliExpress.com کے اوپر دیکھتے ہیں کہ وہ کتنے میں اس کو سیل کر رہے ہیں. اور کاپی کرنے کے بعد میں یہاں پہ AliExpress کے اوپر اس ٹی شرٹ کو سرچ کرتا ہوں کہ یہاں پہ سپلائر اس ٹی شرٹ کو کتنے میں سیل کر رہے ہیں. لیں جی دیکھیں، یہ ٹی شرٹ $3 سے $5 میں سیل ہو رہی ہے، وہ بھی فری شپنگ کے ساتھ. تقریباً $3.5 سے $0.5 کے اندر یہ ٹی شرٹ سیل کر رہے ہیں AliExpress.com کے اوپر. یہ سپلائر اتنے میں سیل کر رہے ہیں. اب اس ویب سائٹ کے اوپر کتنے میں سیل ہو رہی ہے؟ $22 کے اندر. ڈبل سے بھی ٹرپل وہ مارجن اس کے اندر کما رہے ہیں. ہاف سے بھی زیادہ وہ ارن کر رہا ہے. اور اس کے اندر اگر وہ مارکیٹنگ کے بھی کاسٹ اگر نکالتے ہیں تو پھر بھی وہ بہت اچھا پر آرڈر سے وہ کما رہے ہیں. یہ دیکھ لیں کہ اس ٹی شرٹ سے وہ تقریباً کتنے کما رہا ہے. اگر وہاں سے اس کو یہ $5 کے اندر مل رہی ہے، $17-18 وہ پر آرڈر سے کما رہا ہے. اور اس میں سے اگر وہ مارکیٹنگ کی کاسٹ نکالتا ہے تو پھر بھی وہ پر آرڈر بہت اچھی ارننگ کر رہا ہے. دس از کالڈ ڈراپ شپنگ. اس کے علاوہ ایک اور ویب سائٹ ہے،
اب ایک یہ ویب سائٹ ہے, یہ بھی ڈراپ شپنگ کا بزنس کرتے ہیں. اس ویب سائٹ کے اوپر پروڈکٹ کو آپ دیکھیں, یہ ایک واٹر پروف وائرلیس بلوٹوتھ اسپیکر ہے. یہ یہاں پہ کتنے میں سیل کر رہے ہیں؟ $39 کے اندر. نیم کو آپ یہاں پہ اس کو کاپی کریں. اب آپ جا کے اس کو علی ایکسپریس کے اوپر دیکھیں کہ علی ایکسپریس کے اوپر یہ پروڈکٹ کتنے میں سیل ہو رہی ہے. ویری گڈ. یہ دیکھیں, یہ $3 سے $10 میں یہ پروڈکٹ سیل ہو رہی ہے. یہ ڈیفرنٹ سپلائر بیٹھے ہیں, ڈیفرنٹ سپلائر کی ڈیفرنٹ پرائز ہوتی ہے, اور اس کے اندر فری ریٹرن ہے اور فری شپنگ ہے. اب یہی پروڈکٹ ہے اس ویب سائٹ کے اوپر, یہ کتنے میں سیل کر رہے ہیں؟ یہ $39 کے اندر سیل کر رہے ہیں. اب آپ اس کی خود کاسٹ نکالیں, اس کی ایڈورٹائزنگ کاسٹ نکال لیں, کیونکہ جب یہ آپ ڈراپ شپنگ کا بزنس کرتے ہیں تو پروڈکٹ آپ کے پاس نہیں ہوتی, آپ کے پاس صرف سپلائر ہوتے ہیں, آپ کے پاس سکل ہوتی ہے, آپ کے پاس ویب سائٹ ہوتی ہے. آپ نے جسٹ مارکیٹنگ کر کے اپنے کسٹمر کو لے کے اپنی ویب سائٹ کے اوپر آنا ہوتا ہے. تو یہ آپ کا ایک مائنڈ سیٹ آپ کا کلیئر کرنا تھا کہ ڈراپ شپنگ کا بزنس ایسے ہوتا ہے. پرووائڈ دا ورلڈ کلاس کسٹمر سروسز. ڈراپ شپنگ میں آپ کے پاس ہے کیا سوائے ایک ویب سائٹ اور فیس بک مارکیٹنگ سکل کے؟ تو کسٹمر کو سروس تو اچھی دیں تاکہ آپ کو مزید آرڈرز ملیں. آپ اس پروڈکٹ سے 2 یا 3 گنا زیادہ کما رہے ہیں. آپ کے کون سے پیسے لگ رہے ہیں؟ آپ اپنے کسٹمر سے پہلے پیمنٹ لیتے ہیں, اس پیمنٹ سے اپنا کمیشن نکالتے ہیں اور پروڈکٹ کی ریئل کاسٹ آگے سپلائر کو سینڈ کر دیتے ہیں اور اسے کہتے ہیں کہ یہ میرے کسٹمر کی ڈیٹیلز ہے, آپ نے ڈائریکٹ آرڈر کسٹمر کو بھیجنا ہے. ان کو اس سے کوئی مطلب نہیں کہ آپ آگے اپنے کسٹمر کو یہ پروڈکٹ کتنے میں بیچ رہے ہیں. آفر فری ریٹرنز. جب کوئی کسٹمر آپ کی پروڈکٹ سے مطمئن نہ ہو اور آپ ڈراپ شپنگ میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں, جب کوئی کسٹمر پروڈکٹ واپس کرنا چاہتا ہو تو فری آف کاسٹ واپس لے لیں اور اسے پوری پیمنٹ واپس کر دیں, چاہے اس نے پروڈکٹ کو یوز بھی کیا ہو. اگر آپ اپنے کسٹمر کو یہ آفر دیں گے, ایک تو کسٹمر پروڈکٹ کو بلا جھجک بائی کر لے گا, اور دوسرا اگر آپ کو پروڈکٹ ریٹرن بھی آتی ہیں تو وہ تقریباً 10% تک واپس آتی ہیں, کیونکہ کوئی کسٹمر اتنی پین نہیں لیتا کہ وہ جا کے پروڈکٹ کو دوبارہ آپ کو ریٹرن کرے. اور دوسرا, اگر آپ USA میں پروڈکٹ کو سیل کرتے ہیں تو کوئی کسٹمر ایسا نہیں چاہے گا کہ وہ اب اگر پروڈکٹ کو واپس کرنا چاہتا ہے تو پہلے وہ پاکستان میں آپ کو سینڈ کرے گا, پھر آپ آگے سپلائر کو سینڈ کریں گے. لیکن ایسی آفر سے کسٹمر مطمئن ہو جاتا ہے, کسی کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ وہ پروڈکٹ کو واپس کریں. تو آپ اس چیز کو اپنے مائنڈ میں رکھیں جب آپ اپنا بزنس شروع کریں, کوئی بھی چاہے آپ بزنس شروع کریں, چاہے آپ اپنا کوئی فزیکل سٹور بنانا چاہتے ہیں, چاہے آپ ای کامرس کا بزنس کرنا چاہتے ہیں, یا آپ ڈراپ شپنگ کا بزنس کرنا چاہتے ہیں, تو آپ اس طرح کی آفر اپنے بزنس میں ضرور رکھیں. اگر آپ یہ آفر لگا دیتے ہیں, اپنی شاپ کے باہر لکھ دیتے ہیں کہ خریدا ہوا مال واپس نہیں کیا جائے گا, تو کوئی بھی کسٹمر یہ نہیں چاہے گا کہ پروڈکٹ آپ سے بائی کرے. اگر وہ بائی کرتا بھی ہے تو وہ مجبوری کی صورت میں آپ سے چیز کو بائی کرے گا, کیونکہ جب کوئی کسٹمر پروڈکٹ آپ سے بائی کر لے گا تو اکثر کسٹمر ایسے ہوتے ہیں جو اس پروڈکٹ کی رسید ہی گم کر دیتے ہیں. کوئی کسی کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا, کوئی اتنی پین نہیں لیتا کہ وہ جائے اور جا کے فزیکلی وہ پروڈکٹ کو واپس کر دے, چاہے آپ کا فزیکل سٹور ہی کیوں نہ ہو. فیس بک مارکیٹنگ مینجمنٹ از اے ویری امپورٹنٹ اسکل. فیس بک مارکیٹنگ مینجمنٹ کا یہ کورس سیکھنے کے بعد آپ کے سامنے رستے کھلنا شروع ہو جاتے ہیں کہ اس کورس کو سیکھنے کے بعد آپ سوشل میڈیا کی جاب کر سکتے ہیں, آپ اپنا ای کامرس سٹور بنا سکتے ہیں, آپ ڈراپ شپنگ کا بزنس کر سکتے ہیں, آپ اپنی خود کی سوشل میڈیا ایجنسی بنا سکتے ہیں. ابھی تک تو اکثر اسٹوڈنٹس نے پولیس, آرمی, ڈاکٹر یا انجینئر بننے کے بارے میں سوچا ہوا تھا. اس کورس کی بدولت اب وہ اپنے گھر بیٹھ کر اپنا کوئی بھی کاروبار شروع کر سکتے ہیں. آپ اپنے بزنس کو 50 لاکھ سے 10 کروڑ تک لے کے جا سکتے ہیں. آپ اپنی پروڈکٹ کا کوئی برانڈ بنا سکتے ہیں. آپ ڈیفرنٹ سٹیز میں اپنی پروڈکٹس کے فزیکل سٹور بنا سکتے ہیں. یہ سب چیزیں جس بنیاد پر کھڑی ہیں وہ ہے فیس بک ایڈورٹائزنگ. یہ ویڈیو آپ کے کورس کا حصہ ہے. ہم آپ کی بیس بنا رہے ہیں کہ چیزیں ہوتی کس طرح سے ہیں اور یہ کام کس طرح سے کرتی ہے. یہاں پر ہمارا ویلکم میڈیول مکمل ہو جاتا ہے. یہ ہمارے ویلکم میڈیول کی لاسٹ ویڈیو تھی. دوستو, ایڈز لاجکس اکیڈمی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.